अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुमुस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज हम नूरानी कायदा का लेसन नंबर 1 पढ़ेंगे। आपने मेरे पीछे पीछे रिवाइज करना है। इंशाअल्लाह आपको इस वीडियो के बाद ये लेसन अच्छे से आ जाएगा। तवज्जो करेंगे, पूरी वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनेंगे तो इंशाअल्लाह कुरान का पढ़ना अल्लाह ताला हमारे लिए आसान फरमा देंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ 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 बा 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 को अदा करते वक्त दोनों होंठ आपस में मिलेंगे और अंदरूनी तरी जब आपस में मिलेगी तो बा अदा हो जाएगा। बा बा ता ता जी। ता को अदा करते वक्त जुबान की नोक सामने वाले दोनों दांत जो ऊपर वाले हैं उनकी अंदरूनी जड़ पे जब जुबान की नोक लगेगी तो ता अदा होगा। ता ता सा सा हाँ जी, सा को नरमी से अदा किया जाएगा। ठीक है, तो सा और सीन में फ़र्क करना है। सीन में सीटी की आवाज़ होती है जबकि सा में सीटी की आवाज़ नहीं आने देते जी। सा सा जीम जीम हाँ जी, जीम को अदा करते वक्त जुबान का बीच ऊपर के तालु के साथ जब टच होता है, आपस में ये टकराते हैं तो जीम अदा होता है। जीम जीम जी, एक ही आवाज से जीम। जीम हा हा जी, हा को अदा करते वक्त जुबान का दरमियानी हलक का जो दरमियानी हिस्सा है वहाँ से ये आवाज़ निकलेगी तो फिर हा अदा होगा। हा हा खा खा हाँ जी, जहाँ से हा को अदा किया वहीं थोड़ा सा पीछे जाके गले की तरफ वहाँ से इसको अदा करेंगे और इसको मोटा करेंगे। ये सब हरूफ इस कायदा के अंदर सब हरूफ का जो प्रिंट है ये मोटे हरूफ को ज़ाहिर करता है। तो किसी हर्फ को भी मोटा करना हो तो उसका बिल्कुल आसान तरीका है। वो क्या है कि ज़ुबान का बीच जब ऊपर के तालु को उठता है तो वो हर्फ मोटा हो जाता है। जी, अदा करते हैं। खा खा दाल दाल जहाँ से ता को अदा किया था वहीं से दाल को भी इसकी अभी आवाज़ निकालेंगे। यानी ज़ुबान की नोक सामने वाले ऊपर के दोनों दांतों की जड़ से जब ज़ुबान की नोक टकराएगी तो दाल की आवाज़ अदा हो जाएगी। जी, दाल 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 जाल जैसे सा को पढ़ा था वैसे ही जाल को। जाल और जा इन दोनों के दरमियान में फ़र्क करना है। जाल को ये हमने नरमी से अदा करना है जबकि जा उसके अंदर वाइब्रेशन सीटी की आवाज़ आएगी। जी, जाल दाल रा को भी मोटा करेंगे लेकिन बाज़ जगहों पे ये बारीक भी होता है। इसको फिर हम समझेंगे आगे जाके। जी, जा सीन सीन हाँ जी, सीन और साद में फ़र्क करेंगे। सीन को बारीक पढ़ेंगे, साद को मोटा पढ़ेंगे और सीन के अंदर सीटी की आवाज़ भी निकलेगी। सीन सीन शीन शीन
جہاں سے جیم کو ادا کیا تھا وہیں سے شین کو ادا کریں گے، یعنی زبان کا بیچ اوپر کے تالو کے ساتھ ٹکرائے گا تو شین ادا ہو جائے گا. شین، شین، صاد. صاد. جی یہ پہلے سمجھ چکے ہم کہ صاد کو موٹا کریں گے، سٹی کی آواز آئے گی. سین اور صاد میں فرق یہی کریں گے کہ وہ باریک پڑا جائے گا اور یہ موٹا. صاد، صاد، زاد. زاد. ہاں جی، زاد کو ادا کرنے کے لیے اچھا ایک بات عوام الناس کے اندر مشہور کہ زاد پڑھیں یا یہ عمومی پوچھا جاتا ہے کہ زاد پڑھیں یا داد پڑھیں. دونوں طرح پڑھ سکتے ہیں، صرف یہ ہے کہ اس کے مخرج کا خیال کرنا ہے کہ اس کو نکالیں گے کیسے. جی زبان کے دونوں کناروں میں سے کوئی ایک کنارہ یا دونوں کنارے اگر کوئی لگا سکتا ہے تو بھی، کہ زبان کا ایک کنارہ یا دونوں کنارے اوپر کی داڑھوں کی جڑ میں جب لگے گی زبان کا وہ کنارہ تو پھر یہ زاد بھی پڑھنا ٹھیک، داد بھی پڑھنا ٹھیک. جی واد، زاد، طا، طا، ظا، ظا، عین. عین، جہاں سے ہا کو نکالا تھا وہیں سے عین کو بھی. عین، عین، غین. غین، جہاں سے خا کو پڑھا تھا وہیں سے غین کو بھی ادا کریں گے. غین، غین، فا، فا، قاف، قاف، کاف. کاف. ہاں جی، قاف نقطوں والا اس کو موٹا کریں گے، جبکہ کاف بغیر نقطوں کے اس کو باریک پڑھیں گے. کاف. کاف، ہاں جی، اس کو کیاف نہیں پڑھیں گے بلکہ کاف. کاف، لام، لام، میم، میم، نون، نون، واو، واو، ہا، ہا، حمزہ، حمزہ، یا، یا، یا. یا. ہاں جی، تو آج کا سبق مکمل ہوا حروف تہجی کا. تو انشاءاللہ اگر آپ اس ویڈیو کو اچھے سے سنیں گے، توجہ کریں گے تو یہ ویڈیو ہمیں فائدہ دے گی سیکھنے میں. اور ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں تاکہ یہ صدقہ جاریہ اس کو جتنا ہم پھیلا سکیں اس میں آپ بھی معاون بنیں. ہم بھی اپنی محنت کریں گے اور آپ کا یہ سبسکرائب کرنا، لائک کرنا، شیئر کرنا صدقہ جاریہ ہوگا اور ہمارے لیے حوصلہ افزائی کا ذریعہ بنے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.